अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है चमन अब्बास और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल ज़ाकिर मरी हमदाना। जैसा कि आपको पता है हम आपके लिए लेके आते हैं हर रोज़ एक नई और दिलचस्प वीडियो। तो हाजिर हैं आज भी एक नई और दिलचस्प वीडियो के साथ। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। ज़ोहर की 4 रकात ज़ोहर हमसन 5 रकात पढ़ा दी। ज़ोहर की नमाज 4 के बजाय 5 पढ़ा दिया। सलाम फेरा, साहबा कह रहे हैं अल्लाह के रसूल क्या नमाज बढ़ा दी गई। सीधा फिर सलाम क्या नमाज बढ़ा दी गई। अल्लाह के रसूल ने कहा वो मजाक नहीं, क्या बात है, वहाँ आपने 5 पढ़ा दी। आपने फौरन सजदे सहू किया, सजदे किए और उसके बाद सलाम फेरा। सलाम देने के बाद फरमाया कि इन्नमा अना बशर अंसा कमा तनसौना व इज़ा नसीतु फज़क्किरूनी। आपने फरमाया मैं भी एक बशर हूँ जैसे तुम एक बशर हो, एक इंसान हूँ जैसे तुम एक इंसान हो। अंसा कमा तनसौन, मैं भी भूलता हूँ जैसे तुम भूल चुक तुमसे होती है। फरमाया जब मैं भूल जाया करूँ तो याद दिला दिया करो। अगर आलिमुल गैब होते तो आपको मालूम हो जाता कि मैंने 4 के बजाय 5 रकात पढ़ाई है। सहाबा याद दिला रहे हैं सहाबा। बुखारी की हदीस, मुस्लिम की हदीस, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ना 4 रकातों वाली नमाज पढ़ाई तो 2 रकातों पे सलाम भेज दिया। सहाबा खामोश है सारे, हम नहीं बोलते। एक सहाबी थे, उनका नाम था हज़रत ज़ुल्यदैन रज़ी अल्लाह। उनके हाथ जरा लंबे थे, तो एक दिन हुजूर ने फरमाया या ज़ुल्यदैन, और लंबे हाथों वाले। कोई पूछता आपका नाम क्या है तो कहते नाम वही है जो नबी पाक ने रख दी। 2 हाथों वाले नाम पड़ गए। बाकी सारे लोग खामोश बैठे, कोई नहीं बोला। ये जरा सादे आदमी थे, बोले लेकिन बड़े अदब अदाब का ख्याल रख के बोले। बात सारी अल्लाह करीम पे डाल दी। कहने लगे या रसूल अल्लाह, अल्लाह ने नमाज छोटी कर दी है या अल्लाह ने आपको बुला दिया है? अल्लाह ने नमाज छोटी कर दी है या आपको बुला दिया है? हुजूर फरमाने लगे क्या हो गया है? हुजूर मुझे लगता है आपने 2 रकातें पढ़ाई हैं। नबी पाक ने फरमाया क्यों भी, अबू कितनी पढ़ाई है? अर्ज की हुजूर मुझे कोई नहीं पता, मुझे नहीं पता, मैं तो पढ़ने आया हूँ। रखते कितनी थोड़ी है, इतनी पढ़ाओगे चुप करके पढ़ लेंगे। झगड़े हैं नबी के बाद, नबी तक हम सारे, और मजहब इस्लाम की इज्जत पोशीदा है रसूल की इज्जत। जिस बड़े को घर की 4 दीवारी में इज्जत ना दी जाए उसकी बाजार में इज्जत कोई नहीं करता। मुसलमानों को चाहिए कि पहले नबी की इज्जत अपने घर में इतनी बढ़ा कि गैर मुस्लिम भी नबी की इज्जत को समझे। आज नमूसे रिसालत का बिल पास हो, सबसे पहले हम शिया उसकी तायद कर। इज्जत रसूल पे कोई शिया समझौता नहीं कर सकता। नमूसे रिसालत पे हमारी जान भी कुर्बान। लेकिन हमें पहले ये तय करना पड़े कि गुस्ताख रसूल है कौन। को आपके पास गुस्ताख रसूल का मेयार क्या है? शिया मजहब से पूछो तो मैं मिंबर से पढ़ता। जो नबी को 40 साल के बाद नबी समझे भी नबी की तौहीन करता है। जो रसूल को दाई का दूध पिलाए वो भी रसूल की तौहीन करता है। जो नबी को जबरील का शगीर समझे वो भी नबी की तौहीन करता है। हर गुस्ताख रसूल को सजा होनी चाहिए, चाहे वो घर का हो चाहे वो बाहर का हो। इज्जत रिसालत पे कोई समझौता नहीं। हमारे अकीदे के मुताबिक नबी पहले दिन से नबी थे। 40 साल तक चुप रहे। अगर कहते मैं नबी हूं तो नबूवत का लाते कहां से? अगर कहते मैं रसूल हूं तो रिसालत का गवाह कहां से ला? क्योंकि रसूल ने आके ये नहीं कहा कि मैं मक्के में आके नबी बना हूं। रसूल का ऐलान है कुन तो नबी आदम बैन अल माई वती, मैं उस वक्त भी नबी था जब आदम मट्टी और पानी के दरमियान था। वो चाहिए तो जो सामने खड़ा होके कहे कुन तो वलियन आदम बैन अल माई वती, मैं उस वक्त भी वली था जब तू नबी था। 40 साल तक चुप रहे सिर्फ गवाही की वजह से कि अली आए और मेरी रिसालत की गवाही। जिसकी गवाही देने से रिसालत मुकम्मल होती है उसकी गवाही छोड़ने से तेरी नमाज कैसे मुकम्मल? रसूल ने कहा कि अली आए और मेरी गवाही दे। 40 साल अपने किरदार से मनवाया कि इस्लाम क्या है। चले जो इस मौसम में जुबान हलाए वो मुझ पे एहसान करेगा। मैं जुमला बदलता हूं। 40 साल कुरान बन के दिखाया, फिर कुरान पढ़ के सुनाया। 40 साल तक अपने किरदार से इस्लाम को मनवाया कि अरब के वो जाहिल जो बाप को बाप नहीं कहते थे, हमारे नबी को सादिक भी कहते थे, हम भी कहते थे। रसूल कहा कुरैश वालों अगर मैं कहूं इस पहाड़ के पीछे लश्कर है तो मानोगे? और कहा कैसे ना मानने, कह जो तू रहा है। रसूल ने कहा अगर जाओ तो लश्कर ना मिले फिर तुम्हारा अकीदा मेरे बारे में क्या है? अब्दुल्ला का बेटा हम तेरा कलमा नहीं पढ़ते, लेकिन अगर पहाड़ के पीछे लश्कर ना हुआ तो हमारा अकीदा ये होगा हमारी आंखें अंधी हो गई, तू सच्चा। शिया मज़हब में अगर अकीदा रिसालत सुनना हो तो हम नबी को 40 साल के बाद नबी नहीं समझ, हम नबी को पहले दिन से नबी समझ। ये कोई एहतराम रिसालत नहीं है। नबी 40 साल के बाद नबी बने, क्रिया चराया करते थे। दाई दूध पिला के चली गई थी। दाई ने दूध क्यों पिलाया? वो कहते इसलिए कि अमीरों के बच्चे अमीरों की दाइयां ले गई थी, अमीरों के बच्चे अमीरों की दाइयां ले गए, गरीबों के बच्चे गरीबों के दाइयों। इसलिए हमारे रसूल को दाई कोई ना मिली, बकरियां चराया करते थे। चचा ने तरबियत की थी। आज के दौर में रिश्ता ढूंढने से पहले वाल पूछते हैं बच्चा करता क्या है। हर शरीफ खानदान का सवाल है और जवाब देने वाला कहे कुछ भी नहीं करता, घर भी अपना कोई नहीं, डेरा भी कोई नहीं,
ایک چاچا ہے اس کے گھر میں رہتا ہے, تو کیا شریف خاندان اس بچے کو رشتہ دے دے؟ اب مجھے نہیں پتا کہاں کہاں سے مجمع آیا ہے, میں 70 کہہ کے چہروں سے اندازہ کروں گے کہاں کہاں بات سمجھ گئی اور کہاں کہاں ابھی تک سوچ میں گم ہے کہ یہ کیا کہا گیا ہے. مجھے امام حسین کی عزت کی قسم ہے, اگر تم نے تاریخ لکھ دیا تھا کہ نبی بکریاں چرایا کرتے تھے اور نبی کو دائی لے کے چلی گئی تھی اور نبی غریب تھے, نبی کے گھر نہ سونا اور چاند, نبی کو چچا نے پالا تھا, اگر تیرے نبی کی یہی حالت تو نے کتابوں میں لکھی ہے, یہ بتائی عرب کے بڑے بڑے سردار گھر آ کے بیٹیوں کے رشتے کیوں رہتے رہے؟ وہ سیدوں کی ماں, وہ بی بی خدیجۃ الکبریٰ, وہ ملیکۃ العرب شہزادی, وہ عرب کی ارب پتی بی بی, جب نبی کے گھر آئی ہے خالی ہاتھ نہیں, دولت کے ڈھیر لے کے آئی, سونے کی انبار لے کے آئی, اور تاریخ اس بات کی گواہ ہے یہ عرب کے گستاخ ننگی تلواریں نبی کے دروازے پہ آ کے کہہ رہے تھے یتیم عبداللہ ہم تجھے قتل کرنے کے لیے آئے ہیں, تو ہمارے خداؤں کو برا کہتا ہے. پردے کے اندر بیٹھی سیدوں کی ماں نے کہا تھا مولا تو ہونا, تیری جوتیوں کی قسم یہ جتنے تیرے دروازے پہ بھونکنے آئے ہیں یہ سارے میرے قرضدار ہیں. بیوی نے پردے کے پیچھے کھڑی ہو کے آوازیں پہچان کے کہا تھا اور فلاں بتا کہ تیرے باپ نے میرا اتنا قرضہ نہیں دے رہا کا بیٹا بتا, کیا تو میرے مزدور کا بیٹا نہیں ہے؟ سب نے ہاتھ باندھ کے کہا بی بی غلطی ہو گئی, نبی کیسے ملے گی؟ فرمایا ایک ہی شرط پہ میرے محمد کے کلمے پڑھتے جاؤ, قرض معاف کرواتے. پھر خدا نے حکم دیا میرا حبیب ان کو دعوت ایمان دو. مولوی سر پہ قرآن رکھ کے بتائے اسلام کی پہلی دعوت کس کے گھر ہوئی؟ آج تک کبھی سمندر میں ہوتے ہوئے دیکھی؟ کبھی کسی مولوی نے جمعہ چرچ میں پڑھایا ہو؟ بادشاہ حسین عزت عطا فرمائے. اسلام کی پہلی دعوت کس کے گھر ہوئی؟ ابو طالب کے گھر. لنگر پکانے والا کون تھا؟ علی کا باپ. 3 دن مسلسل دسترخوان بچھانے والا کون؟ عرب کے بڑے بڑے سردار کس کے گھر سے آ کے کھاتے رہے. اسلام کی پہلی دعوت لنگر پکانے والا بابا جی, انتظام کرنے والا. چھوٹا موٹا دسترخوان بچھایا تھا جہاں مکے کے سردار آنے ہوں, اونٹ ذبح کیے گئے, سارے بات سننے کے لالچ میں تھے. کسی کی لنگر بھی مجبوری تھی. عرب میں اتنا اچھا کھانا انہی کے دسترخوان سے ملتا. لوگوں کا رش دسترخوان بچھا. پہلے دن مجلس نہیں ہوئی, صرف لنگر. لوگوں نے کھانا کھایا. ہاں عمران کیوں بلایا تھا؟ فرمایا کل پھر آ کے کھا لینا. اگلے دن گئے, پھر ویسا ہی دسترخوان. کیا کروانا چاہتا ہے؟ ابو طالب چاہتے تھے کہ نمک رگوں میں بس جائے. نمک حرامی کرتے ہوئے تھوڑا سوچے تو صحیح. 2 دن صرف لنگر مجلس, دوسرے دن بھی اچھا خاصا کھا کے چلے گئے. عرب کے لوگ چکھتے نہیں تھے, اڑاتے تھے. ان کی خوراک پڑھی جائے تو عقلیں حیران ہو جائیں. ایک ایک اونٹ ایک ایک بندے کی خوراک, اور جی بھر کے کھا رہے تھے. تیسرے دن رسالت مآب نے حضرت ابو طالب کے پاس آ کے کہا چچا اتنی محنت کا فائدہ, بات تو سن کوئی نہیں رہا. فرمایا آپ بتائیں تقریر کرنا کب چاہتے؟ رسالت مآب نے تیسرے دن کہا میں چاہتا ہوں کہ آج تقریر ہو. اسے کہتے ہیں ابو طالب. مسکرا کے باپ نے کہا پھر آج کوئی نہیں جائے گا, پھر آج ان میں سے کوئی نہیں اٹھے. دسترخوان کا اہتمام. تیسرے دن پھر عرب کے کفار سردار آئے, کھانا کھایا. رسول کونے سے تقریر کے لیے اٹھنے لگے. 2 سرداروں نے اٹھتا ہوا رسول دیکھ لی. انہوں نے ایک دوسرے کو آنکھ کا اشارہ کیا کہ وہ اٹھنے لگا ہے. اس سے پہلے کہ وہ تقریر کرے ہمیں اٹھ کے جانا چاہیے. سردار اٹھے, اپنی اپنی ابائیں سیدھی کی, کہ بیرونی دروازے کی طرف دیکھا. علی کے باپ نے تلوار نکال کے دروازے پر رکھی. میں مکہ کا ماحول پڑھ رہا ہوں. تلوار نکالی, تلوار کی نوک اپنے بیرونی دروازے پر رکھی. کفار نے دیکھا. ابو طالب یہ کیا؟ فرمایا خاموش, بیٹھ جاؤ. ایک ہاتھ ایک سردار کے, دوسرا ہاتھ دوسرے. اس کو چپ. پوری محفل میں سناٹا طاری ہو گیا. دلوں کی دھڑکنیں نے کانوں میں سنائی دینی شروع. مکے کے سردار چپ ہو گئے. علی کا باپ جلال میں. رسول کی طرف نگاہ گئی, پھر چہرے پہ کوئی غصہ نہیں. قم یا سیدی و یا مولایا, اور سیدی مرشدی کہنے والوں آؤ تمہیں بتاؤ اس سے پہلے سیدی کا لفظ کس نے کہا تھا؟ فرمایا قم یا سیدی و یا مولایا, اٹھ میرا سید, اٹھ میرا مولا. فتکلم مما تحب, وہ جاتا ہے وبلغ رسالت من ربک, اور پہنچا وہ رسالت جو تیرے رب نے تجھ پہ نازل کیا ہے. ابو طالب کا جملہ کہنے تھا خدائی چھون گئی. خدا نے کہا ابو طالب تو نے تو پہلے بھی بڑے احسان کیے, ایک احسان تو نے اور کر دیا ہے. تو نے 40 کافروں میں میرے محمد کو مولا کہا ہے. میں 1.25 لاکھ حاجیوں میں تیرے علی کو مولا کہا. خدا نے کہا یہی لفظ میں واپس دہراؤں گا. تو نے آج کہا بلغ رسالت, پہنچا وہ رسالت, یہی لفظ میں محمد کو واپس دوں گا. یا ایھا رسول بلغ ما انزل الیک, یہ لفظ بلغ پہلی بار ابو طالب کی زبان سے. 40 کافر خاموش ہو کے بیٹھ. اب رسول تقریر کے لیے اٹھے. ابھی کوئی مسلمان نہیں ہے. یہ جو میں وقت پڑھ رہا ہوں یہ سوچ کے سنیے گا. ابھی کسی کا باپ بھی مسلمان نہیں. ابھی سارے کافر, اسلام کی پہلی تقریر, ابھی سارے کافر بیٹھ. تقریر ہوگی, پھر یہ نبی سے متاثر ہوں گے, پھر یہ نبی کے قریب آئیں گے, یہ نبی کی بات کو تسلیم کریں گے, پھر یہ مسلمان بنیں گے, پھر یہ نبی کی صحبت میں بیٹھیں گے, پھر یہ صحابی بنیں گے, پھر یہ رضی اللہ ہوں گے. اتنا ٹائم تھا بھی کافر کو رضی اللہ ہونے میں. سارے کا سارا کفار کا ماحول. رسول تقریر کرے, ایھا الناس قولوا لا الہ الا اللہ, او انسانوں کہو اللہ ایک. یہ کہہ کے رسول چپ ہوئے. سرداروں کی چاروں طرف دیکھا, نگاہوں میں نگاہیں ڈالی, سب کی جھکی نظریں اٹھ گئی. کیا کہا تو نے؟
फरमाया ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह सिर्फ एक है। सरदारों ने एक दूसरे का चेहरा देखा, हर एक के चेहरे पे तंजिया मुस्कुराई, कह के आहिस्ता आहिस्ता ऊंचा होने शुरू, वाह ये कह रहा है अल्लाह एक है। एक सरदार ने उठ के अपनी दस्तार को सीधा करके कहा, ये कौन कहता है कि अल्लाह एक है? फरमाया आना मोहम्मद अब्दुहु व रसूल, इसलिए कि मैं मोहम्मद उसका अब्द और उसका रसूल। इतना कहना था, कफार कहने लगे अच्छा तो अब्दुल्ला का बेटा नबी बन गया, तू नबी है? ये कौन बताएगा कि तू नबी है? 13 साल काली पंचों में खड़ा हुआ, आवाज आई अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, मैं गवाही देता वो एक है। फिर ये भी कि मैं देता ये उसका रसूल। कुफार ने पीछे मुड़ के देखा तो पीछे अली खड़े थे, आगे देखे तो आगे मुस्तफा खड़े थे। अली सतर भी खूबसूरत है, अगर ये पंजाब का मजमा समझ ले। अबू तालिब के दोनों बेटों ने पूरे कुफर को घेरे में ले लिया, आगे देखे तो मोहम्मद और रसूल, पीछे देखे तो अली वली, दरवाजे पे देखे तो इमरान तलवार लेके खड़े। रसूल ने कहा मैं कहता हूँ जो आज मेरी बात को तस्लीम करेगा, मेरी के साथ मेरी गवाही देगा, मेरी मदद का वादा करेगा, वो मेरा जानशीन भी होगा, वह वसी व खलीफाती मिन बादी, मेरा वसी भी होगा, खलीफा भी होगा। सब चुप। 3 दफा अली उठे, अल्लाह एक है, मैं गवाही देता हूं तू उसका रसूल है। 3 बार जब अली उठे, रसूल ने कहा अगर तूने 3 बार मेरी गवाही दी फिर मैं भी गवाही दे, तू उसका वली है, मेरा वसी है, मेरे बाद मेरा जानशी, मेरे बाद मेरा खलीफा है। 90 करोड़ मुसलमान पूरी दुनिया में कलमा पढ़ते ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। ये कलमा पढ़ना अली की सुन्नत है और अली वलीउल्लाह पढ़ना नबी की सुन्नत। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और एक प्यारा सा कमेंट लाजमी कर दें।